वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अरब इस्लामी सरबराही इजलास के अख्ताम पर सदर ट्रंप से गैर रस्मी मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने गर्मजोशी से हाथ मिलाया। खुशगवार माहौल में गैर रस्मी गुफ्तगू की। मुलाकात में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार भी मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म आज न्यूयॉर्क से वाशिंगटन रवाना होंगे। कल अमरीकी सदर से 1-on-1 मुलाकात होगी। मुलाकात में दोनों ममालिक के आला हुकाम शरीक होंगे। मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अमरीकी सदर अमन के दाई हैं। वो दुनिया भर में अमन चाहते हैं। ट्रंप ने जनरल असम्बली से खिताब में अमन के लिए कोशिशों का तज़किरा किया। पाक भारत जंगबंदी में सदर ट्रंप और उनकी टीम का अहम किरदार है। सदर ट्रंप का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से MD IMF क्रिस्टलिना जॉर्जिवा की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म की हालिया सैलाब के मुआशी असरात का भी जायजा शामिल करने की अपील। कहा पाकिस्तान IMF प्रोग्राम के अहदाफ और वादों पर मुसलसल पेशरफ्त कर रहा है। MD IMF का सैलाब मुतासरीन से इज़हार हमदर्दी, नुकसानात के तखमीने की अहमियत पर जोर। क्रिस्टलिना जॉर्जिवा ने वज़ीर-ए-आज़म के मजबूत मैक्रो इकनॉमिक पॉलिसियों पर अमल दरामद के अज़्म को सराहा और यकीन दहानी करवाई कि IMF पाकिस्तान की तवील मुद्दती पायदार इक़्तिसादी तरक्की के लिए इस्लाहाती इक़दामात में मुसलसल ताउन करेगा। वज़ीर-ए-आज़म से सदर वर्ल्ड बैंक की भी मुलाकात। अजय बंगा ने पाकिस्तान के इस्लाहाती इक़दामात को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म की ऑपरेशन को आसान बनाने और निजी शोबे में वसाइल को मजीद मुतहर्रिक करने पर अजय बंगा की क़यादत की तारीफ। वज़ीर-ए-आज़म ने आलमी बैंक के सदर को हुकूमत के जामे इस्लाहाती एजेंडे से आगाह किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब भी मुलाकात में शरीक थे। अमरीकी सदर ट्रंप से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ समेत 8 मुस्लिम रहनुमाओं की मुलाकात। गजा समेत मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू। मुलाकात में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार भी शरीक थे। तुर्किया, कतर, सऊदी अरब, इंडोनेशिया, मिस्र, अमारात और उर्दन के सरबराहान भी मुलाकात में मौजूद थे। ट्रंप ने इस्लामी ममालिक के सरबराहों से मुलाकात को एजाज़ करार देते हुए कहा कि आप सब ने बेहतरीन काम किया जो काबिल तारीफ है। मसाइल के हल के लिए मिलकर मेहनत करेंगे। मीडिया से गुफ्तगू में सदर ट्रंप ने मुस्लिम रहनुमाओं से मुलाकात को इंतहाई कामयाब करार देते हुए कहा कि इसराइल के अलावा तमाम बड़े प्लेयर से उनकी यह मुलाकात कामयाब रही। मेरे ख्याल में हम गजा के लिए कुछ इक़दाम कर सकते हैं। कुछ ममालिक का फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करना हमास के मज़ालिम को इनाम देने के मुतरादिफ होगा। यह अमल अमन के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। अमरीकी सदर ट्रंप का अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब। कहा अमरीका गजा में फौरी जंगबंदी और यरगमारियों की बाजियाबी चाहता है। ट्रंप का पाकिस्तान भारत समेत 7 बड़ी जंगें रुकवाने का भी तज़किरा। अक़वाम मुत्तहिदा को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा यह काम इस इदारे का था मगर अफसोस मुझे ये करना पड़ा। कई ममालिक ने तो अक़वाम मुत्तहिदा के रहनुमाओं के फ़ोन तक नहीं उठाए। अक़वाम मुत्तहिदा अगर जंगें न रुकवा सके तो फिर इसका क्या फ़ायदा। खोखले अल्फाज जंगें नहीं रोकते। सब लोग कह रहे हैं कि ट्रंप को नोबेल इनाम दिया जाना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का इजलास। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 26 सितंबर को खिताब में मसला कश्मीर और फ़लस्तीन के हवाले से पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म आलमी अमूर पर पाकिस्तान का नुक्ता नज़र भी पेश करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की ऑस्ट्रिया के वफाकी चांसलर से मुलाकात। शहबाज शरीफ का पाकिस्तान की जानिब से ऑस्ट्रिया के साथ बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में दोतरफा ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने की ख्वाहिश का इज़हार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की न्यूयॉर्क में कुवैत के वली-अहद से मुलाकात। पाकिस्तान और कुवैत के दरमियान तारीख़ी बरादराना ताल्लुक़ात मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफ़ाक़। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कतरी अमीर शेख तमीम बिन हमद सानी, उर्दन के फरमारवा शाह अब्दुल्ला दोइम और इंडोनेशिया के सदर अबू सुबियांतो से भी मुलाकातें की। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस ने गजा में इंसानी सूरत हाल को बदतरीन करार दे दिया। जनरल असम्बली इजलास से खिताब में कहा गजा में इंसानी इमदाद की फौरी और बिला रोक टोक फराहमी यकीनी बनाना होगी। अक़वाम मुत्तहिदा का क़याम आलमी यकजहती और बैनुल अक़वामी अमन बरकरार रखने के लिए हुआ था। इसे अमन का ज़ामिन होना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली इजलास में मुस्लिम रहनुमाओं की गजा पर इसराइली बर्बरियत की शदीद मज़म्मत। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने खून आलूद और आज़ाद से महरूम तस्वीर लहराकर दुनिया को झंझोड़ते हुए कहा कि गजा में हर घंटे में एक बच्चा शहीद हो रहा है। इंसानियत ने पिछले 100 सालों में ऐसी बर्बरियत नहीं देखी। जख्मी और माजूर बच्चे, खंडर में तब्दील महल्ले और दरबदर फ़लस्तीनी ख़ानदानों की तस्वीर दिखाने पर ऐवान लम्हों के लिए साकित हो गया। अक़वाम मुत्तहिदा के वीटो सिस्टम पर तनकीद करते हुए तुर्क सदर ने कहा दुनिया 5 से बड़ी तुर्क सदर ने अपनी तकरीर में
اور دو ٹوک انداز میں کہا کہ جنوبی ایشیا کا امن مسئلہ کشمیر کے حل کے بغیر ممکن نہیں۔ امیر قطر نے اسرائیل کو بدمعاش ریاست قرار دیتے ہوئے کہا کہ عالمی نظام قانون کا احترام سب پر لازم ہے۔ انڈونیشین صدر نے کہا غزہ اور یوکرین سمیت کسی بھی جگہ 20,000 امن فوج بھیجنے کے لیے تیار ہیں۔ برازیل کے صدر کی ٹرمپ کی پالیسیوں پر کڑی تنقید۔ پنجاب گورننس کا نیا ماڈل سامنے لانے والا پہلا صوبہ ہے۔ پیرا فورس کا قیام میرا خواب تھا جو شرمندہ تعبیر ہوا۔ وزیراعلیٰ مریم نواز کا لاہور میں پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی کی پاسنگ آؤٹ تقریب سے خطاب، کہا ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوری کو ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ پیرا فورس مقررہ سرکاری نرخوں پر عوام کے لیے اشیاء ضروریہ کی دستیابی یقینی بنائے گی۔ پنجاب میں آنے والے بدترین سیلاب کے دوران پیرا نے نمایاں کردار ادا کیا۔ سی سی ڈی نے پنجاب میں امن و امان کے لیے مثالی کام کیا۔ پنجاب کے بہت سے اضلاع میں اس وقت جرائم کی شرح صفر ہے۔ عوام کی خدمت کے لیے ہم سب ایک پیج پر ہیں۔ سارے گھر گھیر کے نے بڑا نقصان ہوا ہے۔ حکومت کی طرف سے کوئی امداد نہیں ملی گئی۔ سریکیشا نہیں رہے گی سر، کھ نہیں بچا، سارا کوئی لوڈ دے دریا گھن گئے۔ میرا کمرہ ڈگ گیا ہے، میرے کو یہ چاہیے بڑھنا چاہیے۔ غریب لوگ کیسے اتنا تو کیمپ وغیرہ ملا ہے، نہ کھانا پینا ملا ہے، نہ کچھ نہیں ملا سانو۔ پاک پتر میں دریائے ستلج کے مقام پر نچلے درجے کی سیلابی صورتحال برقرار۔ انتظامیہ سیلاب سے متاثرہ گاؤں سالم رت میں سہولیات فراہم کرنے میں ناکام، متاثرین سراپا احتجاج، سہولیات فراہم کرنے کا مطالبہ۔ احمد پور شرقیہ میں دریائے ستلج کی تباہ کاریوں نے جہاں پوری کی پوری بستیاں اجاڑ دی، وہیں فصلوں اور سینکڑوں ایکڑ پر مشتمل آم کے باغات کو بھی صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ احمد پور شرقیہ کا آم مٹھاس پہ اپنا ثانی نہیں رکھتا، جو اس وقت شدید خطرات سے دوچار ہے۔ سندھ کے 14 اضلاع کی 28 نشستوں پر ضمنی بلدیاتی انتخابات کے لیے پولنگ۔ کراچی، حیدرآباد، دادو، جامشورو، مٹیاری، سکھر، گھوٹکی، خیرپور، میرپور خاص، عمرکوٹ، بدین اور ٹھٹھہ شامل تمام اضلاع میں سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات۔ سوشل میڈیا کو دیکھ کر عدالت نہیں چلا سکتے۔ عدالتی روسٹر کو ذاتی اسکریننگ کے لیے استعمال کرنے کی ضرورت نہیں دی جا سکتی۔ جسٹس نعیم اختر افغان کی ریمارک سپریم کورٹ نے ٹی آر جی پی کے الیکشن کروانے کی اجازت دینے کی استدعا مسترد کر دی۔ سماعت نومبر کے پہلے ہفتے تک ملتوی۔ پاور سیکٹر کے گردشی قرض میں کمی، حکومت اور 18 بینکوں کے کنسورشیم میں فائنانسنگ معاہدہ آج ہوگا۔ پاور سیکٹر کے لیے بینکوں کے ساتھ 1.22 ارب فائنانسنگ کا معاہدہ ہوگا۔ دستاویزات کو حتمی شکل دے دی گئی۔ معاہدے پر دستخط کی تقریب وزیراعظم آفس اسلام آباد میں ہوگی۔ وزیراعظم شہباز شریف نیو یارک سے ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہوں گے۔ پی آئی اے کو آڈٹ میں کامیابی پر برطانیہ نے کارگو لائسنس جاری کر دیا۔ قومی ایئر لائن کو تھرڈ کنٹری آپریٹر کی باضابطہ منظوری مل گئی۔ پہلے مرحلے میں مانچسٹر کے لیے کارگو پروازیں چلائی جائیں گی، جس کے بعد برمنگھم اور لندن کو بھی نیٹ ورک میں شامل کیا جائے گا۔ ملک میں 60 تا 70 ہزار متبادل ادویات بغیر حفاظتی جانچ فروخت ہونے کا انکشاف۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا ڈریپ کو خط، مسلسل ناکامی پر اظہار تشویش۔ متبادل ادویات کی نگرانی تیز کرنے پر زور، لکھا 80 سے 90% مقامی صنعتکار لیبارٹری اور تربیت یافتہ عملے سے محروم ہیں۔ حکومت کو نئے اندراجات پر پابندی، ملک گیر سطح پر جی ایم پی انسپیکشن کروانے کی سفارشات۔ ڈریپ ایکٹ 2012 پر سختی سے عمل درآمد۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر اسلام آباد کی بیٹی زہرا بطول اسلام آباد میں سب سے پہلے HPV ویکسین لگوانے والی۔ پیغام میں ویکسین کے خلاف پروپیگنڈے کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ہر بچی اعتماد کے ساتھ ویکسین لگوائے۔